18वें पारे का आगाज़ सूरत अल-मोमिनून से होता है, जिसमें अल्लाह ताला ने मोमिनों के इस ग्रोह का ज़िक्र किया है जो जन्नत के सबसे बुलंद मुकाम यानी फ़िरदौस का वारिस बनने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो मोमिन कामयाब हुए जिन्होंने अपनी नमाज़ों में अल्लाह के खौफ और खशियत को इख्तियार किया, जिन्होंने लगवियात से इज्तनाब किया, जो ज़कात को सही तरीके से अदा करते हैं, जो अमानतों और वादों की पासदारी करते हैं, जो अपनी नमाज़ों की हिफाजत करते हैं, जो अपनी पाकदामनी का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, सिवाय अपनी बीवियों और लौंडियों के किसी की खलवत में नहीं जाते। जो सहबे ईमान ऐसा करेगा वो फ़िरदौस का वारिस बन जाएगा। इस सूरत में अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की पैदाइश का तफसीली ज़िक्र फरमाया कि अल्लाह ने इंसान को नुतफ़े से बनाया, फिर नुतफ़े का लोथड़ा बनाया, फिर लोथड़े को बोटी बनाया, फिर हड्डियों पर गोश्त चढ़ाया, फिर इसे ऐसी सूरत दी कि वो मुकम्मल इंसान बनकर वजूद में आया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब काफिरों पर अल्लाह ताला का अज़ाब आएगा तो वो चीख पड़ेंगे। इस वक्त इनसे कहा जाएगा, आज चीखो पुकार मत करो, बेशक हमारे मुकाबले में किसी तरफ से तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी। हमारी आयात की तुम्हारे सामने तलावत की जाती थी तो तुम एड़ियों के बल भाग पड़ते थे, तकब्बुर करते थे और अपनी रात की महफ़िलों में इस कुरान के बारे में हर्जा सराई करते थे। इस सूरत में अल्लाह ताला काफिरों की गफलत और सरकशी को उजागर करते हुए कहते हैं कि क्या उन्होंने कुरान करीम पर गौर नहीं किया, या इनके पास कोई ऐसी चीज़ आ गई है जो इनके आबाओ अजदाद के पास नहीं आई, या उन्होंने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले से नहीं पहचाना जो इनका इनकार कर रहे हैं। अल्लाह ताला इस हकीकत को वाज़िया फरमा रहे हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबिक़ा ज़िंदगी इनके सामने है, इसलिए इनको सादक और अमीन रसूल का इनकार नहीं करना चाहिए और सिर्फ़ इसी वजह से कुरान मजीद को रद्द नहीं करना चाहिए कि ये इनके आबाओ अजदाद के अकायद से मुताबिकत नहीं रखता, बल्कि इनको हक़ पर मबनी दावत पर गौर करना चाहिए और अल्लाह तबारक व तआला की इस वही को दिलो जान से कबूल करना चाहिए। दर हकीकत वो ये चाहते थे कि हक़ इनकी ख्वाहिशात के ताबे हो जाए, हालांकि अगर वही को इनकी ख्वाहिशात के ताबे कर दिया जाए तो आसमान और ज़मीन में मौजूद हर चीज़ फसाद का शिकार हो जाए। इस सूरह में अल्लाह ताला ने ये बतलाया कि बाज़ लोगों का ये गुमान है कि हमने इनको बग़ैर वजह के पैदा कर दिया और उन्होंने हमारे पास पलट कर नहीं आना। हालांकि ये एक मुसलमान हकीकत है कि इंसानों को मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया जाएगा। वो अल्लाह ताला की बारगाह में दोबारा पेश होंगे और इनको अपने किए का जवाब देना होगा। इस सूरह के आखिर में इरशाद हुआ कि जो कोई भी गैरुल्लाह को पुकारता है, इसके पास ऐसा करने की कोई दलील नहीं और इसका हिसाब परवरदिगार के पास है और इसने कभी काफिरों को कामयाब नहीं किया। आगे है सूरत नूर। सूरत नूर में अल्लाह ताला ने फहाशी की रोक थाम के लिए जना की सज़ा मुकर्रर फरमाई। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जानी और जानिया गैर शादीशुदा को 100 कोड़े मारने चाहिए। अगर इस गुनाह का इर्तकाब शादीशुदा मर्द या औरत करे तो हदीस में ऐसे मुजरम के लिए संसार की हद मुकर्रर की गई है। अल्लाह ताला ने पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाने की मजम्मत की है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि जो लोग पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाते हैं और फिर 4 गवाहों को पूरा नहीं करते, ऐसे लोगों को भी 80 कोड़े मारने चाहिए और मुस्तकबिल में इनकी गवाही कबूल नहीं करनी चाहिए और इनका शुमार फासकों में होगा। अल्लाह ताला ने सूरत नूर में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बरात का इजहार फरमाया और क़यामत तक आने वाले अहले ईमान को अज़वाजे मुतहरात की हुर्मत और नामूस के बारे में बाखबर कर दिया। अल्लाह ताला ने अहले ईमान को ये भी समझाया कि अहले ईमान को एक दूसरे के बारे में अच्छा गुमान रखना चाहिए और अगर किसी की किरदार कशी करे तो सुनने वाले को फ़ौरन से पहले किरदार कशी को बहतान से ताबीर करना चाहिए और इस बात को समझ जाना चाहिए कि अगर किसी वाक़े पर 4 गवाह मौजूद ना हों तो इल्ज़ाम तराशी करने वाला अल्लाह तबारक व तआला की नज़रों में झूठा है। मुआशरे में बुराई की रोकथाम के लिए अल्लाह ताला ने इस बारे में
مومن مردوں کو اپنی نگاہیں جھکانے کا حکم دیا اور مومن عورتوں کو اپنی نگاہیں جھکانے کے ساتھ ساتھ پردہ کرنے کا بھی حکم دیا اور محرم رشتہ داروں کے علاوہ تمام لوگوں سے اپنی زینت چھپانے کا حکم دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے غیر شادی شدہ مرد کی شادی کرنے کا حکم دیا اور ارشاد فرمایا اگر کوئی شخص فقیر ہو تو نکاح کرنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اس کو غنی فرما دیں گے۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے اپنے نور کی مثال بیان فرمائی کہ اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے، اور اس کے نور کی مثال ایسے ہے جیسے ایک تاک میں ایک چراغ ہو اور چراغ درا ہو ایک شیشے میں، اور وہ شیشہ ایسے ہے جیسے ایک چمکتا ہوا تارا۔ اس چراغ میں ایک مبارک زیتون کے درخت کا تیل جلتا ہے، اور وہ درخت نہ مشرق کی طرف ہے اور نہ مغرب کی طرف۔ اس کا تیل ایسا ہے کہ آگ نہ بھی چھوئے تو بھی وہ جلنے کو تیار ہے، خوب روشنی پر روشنی ہو رہی ہے۔ اس مثال کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ زمین اور آسمان کو روشن فرمانے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے نور کے ذریعے جس کو چاہتے ہیں ہدایت کے راستے پر گامزن فرما دیتے ہیں۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے ان مومن مردوں کا بھی ذکر کیا کہ جو تجارت اور سوداگری یعنی کار دنیا میں مشغول ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ کے ذکر اور نماز سے غافل نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ نے صحیح ایمان رکھنے والے مومنوں کا ذکر کیا ہے کہ جب ان کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی طرف بلایا جاتا ہے تو وہ جواب میں کہتے ہیں ہم نے سنا اور اطاعت کی، اور صحیح کامیابی انہی صاحب ایمان لوگوں کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے وعدہ کیا کہ جو ایمان اور عمل صالحہ کے راستے پر چلے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو زمین پر خلافت عطا فرمائیں گے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے سابقہ اہل ایمان کو خلافت ارضی سے نوازا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس وعدے کو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں پورا فرما دیا تھا اور سرزمین حجاز پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت کو قائم کر دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جناب ابو بکر صدیق، جناب حضرت عمر فاروق، جناب حضرت عثمان غنی اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہم کو بھی خلافت سے بہرہ فرما دیا، اور خلفائے راشدین کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری و ساری رہا، یہاں تک کہ ایمان کی کمی اور بد عملی کی شدت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حاکم سے محکوم اور غالب سے مغلوب کر دیا۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے خلوت کے 3 اوقات کا ذکر کیا کہ ان اوقات میں کسی کے گھر جانا درست نہیں۔ ایک وقت عشاء کے بعد، دوسرا فجر سے پہلے اور تیسرا ظہر کے بعد ہے۔ ان 3 اوقات میں کسی کے گھر جانا درست عمل نہیں۔ ان 3 اوقات کے علاوہ انسان کسی بھی وقت کسی کے گھر اجازت لے کر ملاقات کرنے کے لیے جا سکتا ہے۔ اس صورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی اہمیت کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی مخالفت کرتے ہیں ان کو ڈر جانا چاہیے کہ کہیں وہ دنیا میں فتنے کا نشانہ نہ بن جائے اور آخرت میں ان کو دردناک عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آگے آتی ہے سورۃ فرقان۔ سورۃ النور کے بعد سورۃ فرقان ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر فرقان کو نازل کیا تاکہ وہ دنیا والوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرائیں۔ فرقان کا مطلب فرق کرنے والا ہوتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید نیکی اور بدی، ہدایت اور گمراہی، شرک اور توحید، حلال اور حرام کے درمیان فرق کرنے والا ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کو فرقان کہہ کر پکارا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔